बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, एक साहबा इकराम का वाक़या बड़ा ही दिलचस्प गुजरा है। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह की तौबा का सबक आमोज वाक़या है। मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह से उनकी तौबा का सबब पूछा गया तो उन्होंने कहा, मैं एक सिपाही था, किसी बादशाह का एक सेनापति था, सिपाही था और शराब कार सिया था, शराब पीता था। मैंने एक नफीस बांदी खरीदी और वो मेरे दिल में खास मुकाम की मालिक बन गई। उनसे मेरी एक बच्ची पैदा हो गई। मैं उस बच्ची को हद से ज़्यादा प्यार करता था। जब वो ज़मीन पर घिसटते घुटनों से चलने लगी तो मेरे दिल में उसकी मोहब्बत और बढ़ गई। मेरे प्यारे दोस्त, इसमें हमें क्या सीख मिलती है मेरे प्यारे नाजरीनों, और कैसे हमें पता लगता है कि इंसानियत कभी अपनी नफ्स से धोखा ना करे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दिया करो। दीन इस्लाम की बातें सुन के साथ कुछ न कुछ तो आपको सीख मिली जाएगी। तो वो मुझसे मानूस हो गई और मैं उसके सामने जब शराब लाकर रखता तो वो आकर खींचा तानी करके मेरे कपड़े पर शराब बहा देती। जब उसके 2 साल की हो गई, वो मर गई। मेरे दिल को उसके गम ने बीमार कर दिया, इस कदर बीमार कर दिया मेरे प्यारे नाजरीनों के पूछ मेरी बच्ची से, क्योंकि मेरा बहुत दिल लगा होता, बेइंतहा मैं उसे मोहब्बत करता था, लेकिन अल्लाह ताला ने उसको मुझसे ले ली। तो यहाँ से इस वाले जो बात हमने आपको बताई है उस बच्ची की, जो वो अल्लाह ताला ने ले ली, यानी कि मर गई, फोत हो गई, उससे हमें सीख भी मिले। तो अभी आगे चलते हैं मेरे प्यारे नाजरीनों। तो 15 रमजान को जुमे की रात में शराब के नशे में मदहोश था। मैंने ईशाए की नमाज भी नहीं पढ़ी थी, मैंने ख्वाब में देखा, क्योंकि जब मैं इतना गमजदा हो गया, शराब रात दिन पी, इधर उधर की बातें सोची और बिल्कुल मदहोश हो गया। मैंने उस रात को ख्वाब देखा मेरे प्यारे नजरीनों के सूर फूका गया है, सूर फूका गया और कयामत कायम हो गई, मुर्दे कब्रों से उठाए गए और तमाम मखलूक जमा हो गई। आपको पता है, जब सूर फूका जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों, ये सब वाक़यात पे होंगे हमारे सामने, क्योंकि जब सूर फूका जाता है तमाम जितनी भी मखलूकात है वो अल्लाह के सामने रुजू एकदम सीधा खड़ी हो जाती है और बुलाया जाता है, क्योंकि फरिश्ते जब सूर फूक दिया और कब्रों से उठाए, मुर्दे कब्रों से उठाए गए और तमाम मखलूक जमा हो गई, मैं भी उनमें था। मैंने अपने पीछे से आहट सुनी, मुड़कर देखा तो एक बहुत बड़ा अजदा है कि काले रंग का, आंखें नीली हैं, मुंह खोले मेरी तरफ दौड़ा रहा है। जब मैंने देखा तो खौफ व दहशत के मारे में भागा। रास्ते में एक सुतरे सिवास एक बुजुर्ग मैंने देखा। जब वो अजदा मेरे पीछे भाग रहा तो लिबास वाले शख्स के, जो सफ़ेद लिबास वाले शख्स के पास से गुजर हुआ। मैंने सलाम कहा, उसने जवाब दिया। मैंने कहा, बाबा मुझे उस अजदा से पनाह दो, तुझे अल्लाह ताला पनाह देगा। बाबा जी बोलता है, बूढ़ा रोने लगा और कहा, मैं कमज़ोर और ज़ईफ़ हूँ और ये अजदा ज़बरदस्त है, बहुत बड़ा है, तो मैं तो कमज़ोर बूढ़ा हूँ, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मेरे बस में नहीं। बूढ़ा फरमाता है, मेरे बस में नहीं, आगे चलो और भागो, शायद अल्लाह ताला तेरी नजात की कोई सूरत बना दे। मैं आगे भागने लगा और एक बुलंद जंगे पर चढ़ गया। उधर से मैंने जहन्नुम के तबकात को झांक कर देखा, उनकी होलनाकियाँ देखें। करीब था कि अजदा के खौफ से मैं उनमें गिर जाता। मुझे किसी ने आवाज़ देकर कहा, चलो यहाँ से, तुम यहाँ के रहने वाले नहीं हो,
میں اس کی بات سے مطمئن ہو گیا اور وہاں سے واپس لوٹا تو اجدھا میرے پیچھے پیچھے آ رہا تھا۔ میں پھر اس بوڑھے کے پاس آیا اور کہا بابا اس بار تو مجھے بچائے لو، یہ اژدھا میرا پیچھے نہیں چھوڑ رہا۔ میں نے آپ سے درخواست کی کہ اس اژدھے سے میری جان چھڑاؤ، آپ نے کہا کچھ نہیں کیا۔ وہ بوڑھا پھر رونے لگا اور کہا میں ناتوان، البتہ تم اس پہاڑ کے پاس جاؤ جہاں مسلمانوں کی امانتیں ہیں، اگر تمہاری کوئی امانت ہو تو وہ تمہاری مدد کرے گی۔ میں نے دیکھا چاندی کا ایک گول پہاڑ سے ہے اور اس میں جگہ جگہ سوراخ اور روشن دان ہیں اور پردے لٹکے ہوئے ہیں۔ ہر روشن دان پر سونے کی دو پٹے ہیں، دوپٹے ہیں اور ان کے قبضے یاقوت کے ہیں اور آرائش موتیوں کے، ایک ریشمی پردہ ہے۔ تو جب یہ اژدھا میرے پیچھے پیچھے رہا ہے اور بزرگ مجھے بتا رہا ہے فلاں جگہ چلا جاؤ، تو میں بھاگا، ادھر سے بھاگا اس پہاڑ کی طرف۔ جب میں نے پہاڑ کی طرف نظر دوڑائی تو فوراً اس کی طرف بھاگا اور اژدھا میرے پیچھے تھا۔ جب میں پہاڑ کے قریب پہنچا تو ایک فرشتے نے آواز دی، پردے ہٹاؤ، دروازے کھول دو اور سیدھے کھڑے ہو جاؤ، شاید اس حاجت مند کی یہاں کوئی امانت ہو جو اس کے دشمن سے نجات دلائے گی۔ میں نے دیکھا پردے ہٹ گئے اور دروازے کھل گئے اور ان روشن دانوں سے بہت سارے بچے اور بیٹیاں بزرگ بہت خوبصورت میری طرف جھانکنے لگے، ان کے چہرے چاند کی مانند تھے۔ اژدھا بھی میرے نزدیک پہنچ چکا تھا۔ میں حیران رہ گیا۔ ان بچوں میں سے ایک نے چلا کر کہا ابے سب آؤ، اس کا دشمن اس کے قریب آ گیا ہے۔ چنانچہ وہ جوک کھڑے ہو کر جھانکنے لگے۔ اچانک میری وہ بچی جو مر گئی تھی وہ بھی اس کی ساتھ جھانکنے لگی، ان تمام بچوں کے ساتھ۔ جب اس نے مجھے دیکھا تو رونے لگی اور کہا ہائے یہ میرا باپ ہے۔ پھر اس نے نور کے جھرمٹ میں تیر کی تیزی سے ساتھ چھلانگ لگا کر اور میرے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اس نے اپنا بایاں ہاتھ میرے طرف بڑھا کر میرے دایاں ہاتھ پکڑ لیا اور اپنے دائیں ہاتھ کو اژدھا کی طرف بڑھا دیا تو وہ بھاگ گیا۔ پھر اس نے مجھے بٹھایا اور میرے گود میں بیٹھ گئی اور اپنے دائیں ہاتھ سے میری داڑھی پکڑ کر کہا اے ابا جان، کیا مومنوں کے لیے وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے ذکر کے لیے جھک جائیں؟ سبحان اللہ۔ میں رونے لگا اور کہا اے بیٹی تم لوگ بھی قرآن کو جانتے ہو؟ اس نے کہا ہم تو تم سے بھی زیادہ قرآن کو جانتے ہیں۔ میں نے کہا اژدھا کے بارے میں تو کچھ بتاؤ جو مجھے ہلاک کرنے کے لیے در پہ تھا۔ اس نے کہا وہ تیرا عمل تھا جو عمل کیے ہے، جس کو تو نے طاقتور بنایا اور وہ تجھے جہنم کی آگ میں ڈبونا چاہتا ہے۔ میں نے کہا بوڑھے کے بارے میں بتاؤ تو جو راستے میں ملا۔ اس نے کہا وہ تیرا نیک عمل ہے جسے تو نے اپنا اتنا کمزور کر دیا ہے کہ اب وہ برے عمل کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ میں نے کہا اے بیٹی تم اس پہاڑی میں کیا کرتی ہو؟ اس نے کہا ہم سب مسلمانوں کے بچے ہیں، ہم یہاں قیامت تک رہیں گے، تمہارے انتظار میں ہیں۔ جب تم آؤ گے تو ہم تمہاری سفارش کریں گے۔ مالک بن دینار فرماتے ہیں میں گھبرا کر اٹھا اور صبح کو میں نے شراب چھوڑ دی اور اس کے برتن توڑ ڈالے اور اللہ تعالیٰ سے توبہ کی، یہ میرے توبہ کا سبب ہے۔ تو حاصل میرے دوستو معلوم ہوا کہ اولاد اگر بچپن میں فوت ہو جائے تو مایوس نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اللہ کی مرضی پر راضی رہنا چاہیے، کیونکہ یہی نابالغ اولاد آخرت میں کام آنے والی ہے، جیسا کہ اس واقعے سے سبق ملتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔